Dear students, Assalamu alaikum. I'm your Urdu teacher from the Reader School, Hafizabad, class 10th. आज हम नज़म नात पढ़ेंगे, इसकी तशरीह पढ़ेंगे। जैसा कि हम सब जानते हैं कि नात ऐसी नज़म जिसमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाए। नात में शायर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रऊफ़ व रहीम शान ज़ी सिफ़ात अज़ीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान करता है। हुज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाफ़े यौमुन नशूर दो आलम के इमदादगार अमीनो गमगुसार गरीबों की जाँ का सुकून यतीमों के दिल का करार महबूब परवरदिगार और पैगम्बर ज़ी वक़ार बनकर आए। ये नज़म शायर एहसान दानिश की है। एहसान दानिश 1914 में कांडला ज़िला मुज़फ़्फ़रनगर में पैदा हुए। उनका असल नाम एहसानुल हक और तख़ल्लुस दानिश था। एहसान दानिश के कलमी नाम से मशहूर हुए। वालिद की माली हालत नागुफ्ताबा थी। इब्तदाई तालीम कांडला ही से हासिल की, मगर तंगदस्ती और गुर्बत के बाइस बाकायदा तालीम हासिल ना कर सके। मजदूरी करने लाहौर आए तो मामारी इंटें ढोईं, चौकीदारी की, चपरासी और माली भी रहे। इसी दौरान लाइब्रेरियों में भी आते जाते रहे, मुताला जारी रखा। मौजू तबा थे, शेर गोई का बहुत शौक था। इस उनकी मशहूर तसानीफ हदीस ज़िंदगी, दर्द ज़िंदगी, आतिश सियाल, नफ़ीर फ़ितरत, जादा नू, फ़ज़ल सलासल, नवाए कारगुल, आतिश खामोश, शिराज़ा, गोरस्तान, ज़ख्म मरहम और चरागां शामिल हैं। अब हम नात की तशरीह करेंगे। सबसे पहले शेर नंबर 1। दो आलम का इमदादगार आ गया है, अमीन आ गया, गमगुसार आ गया है। नात के पहले शेर में शायर ने हजूर सैयदुल अंबिया हबीब किबरिया महबूब खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ते हमदर्दी, अमानतदारी और गमगुसारी को बयान किया है। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो आलम में उम्मत मुसलमा के मददगार हैं, रब्बुल इज़्ज़त के दीन इस्लाम के अमानतदार हैं, दुख दर्द के मारों के गमगुसार हैं। दुनियावी ज़िंदगी की रहनुमाई व हिदायत हो या उखरवी ज़िंदगी में बख्शिश व मग़फ़िरत, इंसानी इखलाक की सिफ़तें अमानत हो या तौहीद इलाही का पैगाम, दर्दमंदों की गमगुसारी हो या बेसहारों से मोहब्बत और शफ़क़त। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से ज़िंदगी के हर रंग को खूबसूरती अता हुई। शायर ने हजूर सरवर आलम को दोनों जहां के मददगार के लक़ब से पुकारा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहद दर्जा अमानतदार भी थे, इसीलिए आपको लोग सादिक और अमीन कहकर पुकारते थे। नंबर 2, गरीबों की जाँ को, यतीमों के दिल को सकून हो गया है, करार आ गया है। हजूर पुरनूर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से गरीबों की जाँ और यतीमों के दिल को करार आ गया। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सिसकती हुई आदमियत के वक़ार को बुलंद किया। फरमाया, वला तक़रबू मालिल यतीमी, वला तक़रबू मालल यतीमी के खुदाई हुक्म के साथ यतीमों के हकूक़ को तहफ़्फ़ुज़ अता किया। उस पाक दुर्रे यतीम ने यतीमों की वलादत को निजात, सवाब व अजर का वसीला बनाया। गरीबों मस्कीनों की हाजत रवाई के लिए नफ़ाक़ फ़ी सबीलिल्लाह का दरस दिया। मुआशरे के गरीब, मुफलिस, नादार और ज़रूरतमंद तबके के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ फरमाया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले हर तरफ जहालत के अंधेरे छाए हुए थे। लोग हर तरह की बुराई में मुब्तला थे। गरीबों का कोई परेशान हाल न था। अमीर लोग बुराइयों के बावजूद अपनी दौलत की वजह से साहिब इज़्ज़त थे। हर तरफ जुल्म व बर्बरियत का बाजार गर्म था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बाद सारी लाक़ानूनियत ख़त्म हो गई। इस्लाम ने हर शख्स के कानून मुतय्यन किए। हजूर ने फरमाया, किसी गोरे को काले पर, किसी अमीर को गरीब और किसी अजमी को अरबी पर कोई फ़ौक़ियत नहीं। अज़मत और बड़ाई की बुनियाद तक़वा पर रखी गई। अल्लाह के नज़दीक सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो मुत्तकी और परहेज़गार है। नंबर 3, उसूल मोहब्बत है पैगाम जिसका, वो महबूब परवरदिगार आ गया है। में शायद कहता है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए और सारी दुनिया के लोगों को मोहब्बत का पैगाम दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफ़िरों के साथ भी हमेशा अच्छा सलूक किया, यहाँ तक कि काफिर भी आपके अच्छे सलूक को देखकर मुतासिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए। आप पूरी दुनिया के लिए रहमत बनकर आए। बच्चों के साथ भी नहायत शफ़क़त का रवैया रखते थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें भी बड़ों की इज़्ज़त करने
اور چھوٹوں سے پیار کرنے کا سبق دیا۔ آپ بلا شبہ تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بن کر آئے۔ اب انسان کا عرفاں ہوگا، یقین ہوگا، اعتبار آ گیا ہے۔ عرفاں ہوگا، پہچان ہوگی۔ حضور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک تعلیمات سے انسان کا عرفان حاصل ہوا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے معاشرتی اونچ نیچ، سماجی تفرقات، نسلی تعصبات کی بے خونی کر کے مساوات نسل انسانی کا چار دانگ عالم میں پرچار کیا۔ تقوی، اخلاص، نیکی، پرہیزگاری اور اخلاق حسنہ کو انسانی عظمت کا معیار قرار دیا تو انسان کو انسانیت کی اصل پہچان ملی۔ انسان کو انسان ہونے کا رتبہ ملا۔ رنگ، نسل، خاندان کی بڑائی کا غرور مساوات کے تصور تلے رون دیا گیا۔ حسب و نسب کا تکبر اخلاص و تقوی کے آگے زیر ہو گیا۔ مال و دولت پر مبنی جاہ و جلال نیکی و پرہیزگاری کے سامنے دم توڑ گیا۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کو تقوی اور اخلاق حسنہ کے اعلیٰ ترین تصور سے روشناس کروایا تو انسان کو انسانیت کا بلند درجہ مل گیا۔ اب صحیح معنوں میں انسان کو اس چیز کی پہچان ہو گئی ہے کہ انسان کیا ہے اور اس کی تخلیق کا مقصد کیا ہے۔ انسان اب اپنے آپ کو پہچاننے لگا کیونکہ ایک کامل انسان کی زندگی کا نمونہ اس کے سامنے آ گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر اور آپ کی تعلیمات کو سن کر انسان کو اس بات کا یقین آ گیا ہے کہ انسان کی تخلیق کا مقصد کیا ہے۔ انسان دنیا میں محض کھانے پینے اور کام کاج کے لیے نہیں آیا بلکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس لیے پیدا کیا وہ اس کی عبادت کرے اور اس کی تعلیمات پر عمل کرے۔ نیکسٹ، بجھے گا نہ جس کا چراغ محبت وہ پیغمبر ذی وقار آ گیا ہے۔ اس شعر میں شاعر بیان کرتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لائے ہوئے آفاقی دین اور قرآن کا ابدی پیغام ہے۔ یہ محبت کا چراغ ہمیشہ جلتا رہے گا کیونکہ اس آفاقی، الہامی اور خدائی پیغام محبت کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ تعالیٰ نے لیا ہے۔ فرمان ہوتا ہے کہ ہم نے اس قرآن کو خود ہی نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بقول آپ کا اخلاق قرآن ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ شان ذی صفات پیغمبر خدا ہیں جن کا پیغام محبت و اخوت ہمیشہ دین اسلام یعنی قرآن و سنت کی روشنی میں زندہ اور پائیدہ ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا میں تشریف آوری کے بعد اسلام کے نور سے پوری دنیا کو منور کر دیا۔ دنیا کے کونے کونے میں اسلام کی روشنی پھیل چکی ہے، اب یہ روشنی بجھ نہیں سکتی۔ نیکسٹ اینڈ لاسٹ، زمانے کو اب اپنی منزل مبارک کے ایک خضر صد راہ گزار آ گیا ہے۔ شاعر نعت کے اختتام میں زمانے کو اپنی ابدی، اخروی اور دائمی منزل کی مبارکباد دیتا ہے کہ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات مقدسہ کی روشنی میں قیامت تک انسانیت کی راہ میں ہدایت بن کر منور رہے گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کو فلاح و کامیابی کی ہدایت سے روشناس کروایا، شرک کی تاریکیوں میں توحید کے نور کو منور کیا، مخلوق کو معبود حقیقی کے در پر جھکنے کا درس دیا۔ آپ کی تعلیمات کا فیض عام ہوا، انسانیت کا مکروہ چہرہ دھل گیا۔ کفر و شرک اور بد اخلاقی کے گھناؤنے جرم اختتام کو پہنچے، آدمیت کے وقار کو بلند کیا، غریبوں مسکینوں کے جان و مال کو تحفظ عطا کیا، مساوات نسل انسانی کا چار دانگ عالم میں پرچار کیا۔ حضرت خضر جن کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ خشکی اور تری میں بھٹکے ہوئے انسانوں کو منزل کا پتہ بتاتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بھی 100 گنا زیادہ بہتر ہیں کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو راستہ امت کو دیا ہے وہ قیامت تک کے انسانوں کے لیے ہدایت اور فلاح کا باعث ہے۔ یہاں پر نعت کی تشریح مکمل ہوئی۔ اسٹوڈنٹس، آپ لوگ نعت کی تشریح پڑھیں گے اور اس کا مرکزی خیال بھی